बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें सबक 3A में आप सबको खुशामदीद। हिस्सा अव्वल यानी नमाज के जरिए, ये कोर्स हम नमाज के जरिए पढ़ रहे हैं, आप सबको पता है। तो अब आपने कल तो मैंने 2 क्विज आपको भिजवा दिए हैं, सबक भी यकीनन आपने पढ़ लिया होगा। तो काइंडली उस सबक को, वीडियो को देखने के बाद आप अपने क्विज कीजिएगा, यानी कि गूगल जो क्विज है उसको पढ़ कर कीजिए, देख कर कीजिए, समझ कर कीजिए। उसमें आपको कोई पाबंदी नहीं है, आप उसको देख कर सकती हैं, पढ़ कर सकती हैं, किसी से पूछ कर भी कर सकती हैं। तो काइंडली ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लें ताकि आपके अच्छे से मार्क्स आएँ और अच्छा आपको सर्टिफिकेट मिले। तो ज़रा आज काइंडली हम ज़रा क्विकली चलेंगे क्योंकि हमारा टाइम काफ़ी ज़्यादा हुआ है। तो पिछले असबाक से हम सवालात ले लेते हैं, ठीक है जी। तो आप ज़रा काइंडली ज़रा चैट बॉक्स में जल्दी लिखिए। इस कोर्स में हम ग्रामर सीखेंगे सिर्फ टीपीआई के जरिए, टीपीआई और अरबी बोलचाल के जरिए, और सिर्फ अरबी बोलचाल, इनमें से कोई भी नहीं। ज़रा चैट बॉक्स में ज़रा क्विकली ज़रा जल्दी लिखें जी। अभी तक तो मुझे आंसर नहीं आया अभी तक। जी बिल्कुल, बी बी ठीक हो गया, टीपीआई अरबी बोलचाल के लिए। तर्जमा करना हमने अलहम्दु, अलहम्दु हम पढ़ चुके हैं। जी बी एंड सी, तमाम शुक्र और तारीफें। अर्रजीम, अर्रजीम, जी माशाल्लाह, सी जी दुत्कारा हुआ। बहुवल्लाहु, वाहु अल्लाह, वाह का मतलब होता है और, हुआ हम पढ़ चुके हैं, और अल्लाह, वो अल्लाह एक, वो अल्लाह है, और वो अल्लाह है। आज का सबक, आज का सबक अब जरा चैट बॉक्स में लिखना छोड़ दें। आज के सबक में इंशाल्लाह हम सूरह फातिहा की आयत नंबर 4 और 5 पढ़ेंगे। इब्तदाई 3 आयत हम पढ़ चुके हैं। अल्लाह ताला सुब्हाना ने चंद बेहतरीन सफ़ात को समझ चुके हैं कि रहमान है, रहीम है, रब है इसका, आलमीन का। तमाम तारीफ और शुक्र अल्लाह के लिए। अब अगली 2 आयत में हम समझेंगे बदले का दिन का मालिक सिर्फ अल्लाह है। याद रखिए दुनिया हमारे लिए एक आजमाइश है, टेस्ट है। अल्लाह ने हमें इसलिए भेजा कि ताकि हमारे अच्छे और बुरे हर तरह के माल को जांच लिया जाए, इसके बाद बदले का दिन आएगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे सारा साल पढ़ाई और इम्तिहानात के बाद हमारे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी का रिजल्ट का दिन आता है, हम अपनी मेहनत का फल पा लेते हैं। दुनिया में चूंकि अल्लाह ने इंसानों को भी कुछ इख्तियारात दे रखे हैं, लिहाजा गलतियां होने का इम्कानात बहुत ज्यादा है और हमेशा मौजूद रहते हैं। मगर बदला यानी क़यामत के दिन तमाम तर मामलात सिर्फ और सिर्फ फैसले किसके पास होंगे? अल्लाह सुब्हाना तआला के पास होंगे। वही उस दिन का मालिक होगा, लिहाजा दुरुस्त और इंशाअल्लाह मुनसिफाना बदला दिया जाएगा। तो आज के सबक में इंशाल्लाह हम इसको देखें, अगली 2 आयात 4 और 5 पे। ग्रामर में हम ज़माइर मुतसिला हु, हुम, काकुम, ये ना पढ़ेंगे, नुकात तालीम। और आज के सबक में इंशाल्लाह 6 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक के अंदर 3451 बार आए। देखिए कितनी खुशी की बात है कि 6 अल्फाज हैं और तकरीबन 3450 बार आए हैं। जब आज का सबक हम खत्म कर लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम टोटल 33 अल्फाज सीखेंगे जो कि कुरान पाक के अंदर 12,000 बार आए। तो 7 होमवर्क को याद रखिए। ये देखिए तहफ़्फ़ुज़ फातिहा की मैंने पहले कल भी स्लाइड दिखाई थी, आज भी दिखा रहे हैं, तकरीबन 9,000 बार होते हैं। तो सूरह फातिहा की आयत नंबर ये मालिक की उम्मीदिन इय्याका नअबुदु, हम इंशाल्लाह इसको आज कवर करेंगे, लेकिन इसको थोड़ा सा जो हम पढ़ चुके उसको सुन लेते हैं सारे को ना, एक दफा जरा गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
اب मालिक यौमिद्दीन, मालिक है किसका? दिन का। कौन से? बदले का। अब ये मालिक, इसका मतलब क्या होता है? मालिक। योम आपको पता है, योम ईद, योम आखरत, या उर्दू में अक्सर वर्ड बोल रहे थे। योम का मतलब क्या होता है? दिन। योम ईद, योम आखरत, इस तरह। योम की जमा है अय्याम। योम की जमा क्या है? अय्याम। और ये 405 मरतबा कुरान पाक के अंदर आया हुआ है। ठीक है जी, आगे आ गया दीन। दीन का मतलब क्या है? दो हैं, दो मीनिंग्स है, बदला और निजाम, जिंदगी का निजाम, यानी कि दीन इस्लाम। दो मीनिंग्स, बदला और जिंदगी का निजाम, यानी कि दीन इस्लाम। तो इसका हम तसव्वुर साथ वायद साहब के साथ देखते हैं मुतालिया गौर के बाद। इससे हमें क्या सबक मिलते हैं? दीन के दो मैनी हैं। एक है बदला, यानी अच्छे काम का अच्छा और बुरे काम का बुरा बदला। जिंदगी गुजारने का तरीका जैसे इस्लाम, जिंदगी गुजारने का तरीका दूसरा क्या है? जैसे इस्लाम। जब क़यामत आएगी सिर्फ अल्लाह ही सबका मालिक यानी कि ओनर होगा, उसी की हुकूमत होगी, वही सबके दरमियान इंसाफ करेगा। आज भी वही मालिक है, मगर उसने इम्तिहान के लिए इंसानों को कुछ इख्तियारात दिए हैं। उस दिन किसी के पास कोई इख्तियार नहीं होगा। उस दिन किसी को बात करने की इजाजत नहीं होगी। हाँ, सिर्फ वही सिफारिश करेगा जिसको अल्लाह ने इजाजत दी हो। क़यामत का दिन बड़ा ही भयानक दिन होगा। आदमी अपने बेटे, अपनी बीवी, बहन भाई, बाप और माँ को देख कर भागेगा। बस उस दिन ही हर एक को अपनी अपनी फिक्र होगी। शायद को पढ़ते हुए उम्मीद रखनी चाहिए कि अल्लाह क़यामत के दिन क्या करेगा? हम पर रहम करेगा। इंशाअल्लाह हम सब पर रहम करेगा, हमारी अच्छाइयों को बदला अच्छा देगा। और ये डर भी होना चाहिए कि अल्लाह कहीं हमें सजा ना दे, कहीं हमें सजा ना मिल जाए। अल्लाह ने बगैर पूछे हमें मुसलमान बनाया, सिर्फ अपनी रहमत से। अब हम उससे माफी का और जन्नत का सवाल करते हैं, तो उम्मीद है कि वह जरूर बजरूर कबूल करेगा। अब इससे हमने कौन सी है? पहले 6 आदत पढ़ चुके हैं, 7वीं आदत है कोशिश हो कि हर काम आखिरत को सामने रख कर किया जाए और बेकार कामों में वक्त जाया ना किया जाए। ठीक है जी, हमें कोशिश ये करनी है कि हर काम को आखिरत के सामने रख कर करना है और बेकार कामों में वक्त जाया नहीं करना। ये आदत नंबर 7 है। इस तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस कर लीजिए। मालिक मालिक है, योम दिन का, अद्दीन बदले का। जरा क्विकली चैट बॉक्स में आपने लिखना है। आपको पता है आप लोग चैट बॉक्स में माशाल्लाह बड़ी स्पीडली लिखते हैं। अब आपका टाइम है। योम, जी जरा जल्दी से लिखिए जी। योम क्या क्या मीनिंग्स है? ABCD में से। बी ब्रदर निसार जी, आगे नेक्स्ट जी। माशाल्लाह नीला, माशाल्लाह जी, बिल्कुल। दिन, दीन के दो मायने हैं, कौन कौन से? बदला और क्या? बदला और जिंदगी गुजारने का तरीका, बदला और जवाबदेही जी। माशाल्लाह बिल्कुल आप लोग ठीक लिख रहे हैं जी। बी, मालिक यौमिद्दीन की रोशनी में कामयाब इंसान की आदत क्या है? प्लान बनाना है जी। कौन सा है? इस मालिक यौमिद्दीन से जी। ये नींदा ब्रदर निसार रिजवान बिल्कुल ठीक लिखते हैं जी। सी, हर चीज का प्लान बनाना है जी। नेक्स्ट आयत मुबारक को देखते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका तेरी ही हम इबादत करते हैं, व इय्याका और तुझी से हम मदद चाहते हैं। इय्या, ये दो टुकड़े हैं, दो अल्फाज हैं। ये का कुम वगैरह इंशाल्लाह आज हम पढ़ लेंगे। इय्या ही, का तेरी। तेरी जब जुमले के शुरू में काफ आए, इय्या का उसके साथ तकिया क्यों? काफ अकेला नहीं आता। नाबुदु इबादत, आबिद मबूद उर्दू में भी आप बोलते हैं। ठीक है, ये इंशाल्लाह हम आगे इसका इशारा पढ़ेंगे। नाबुदु, ये इशारा इसका इंशाल्लाह होगा इबादत की किया। ठीक है जी, अब इससे देखते हैं नमाज, रोजा, ज़कात, हज वगैरह। दावत, नसीहत, जहाद यानी अल्लाह की इताअत में भरपूर कोशिश करना, इल्म हासिल करना, कमाना, दूसरों की खिदमत। मगर सबसे पहले नमाज, जिसने नमाज छोड़ दी उसने दीन को ढा दी। वाइया का, वा का मतलब होता है और, इया का तुझी से, दूसरे जुमले के शुरू में फिर कार है। अक्सर अल्फाज वा और फा से शुरू होते हैं। हमने पहले ही लेसन में पढ़ लिया था। वा का मतलब होता है और, फा का मतलब होता है पस। नस्ताइन, ये उर्दू में भी हम पढ़ते हैं, मदद चाहते हैं। नस्ताइन जैसे इस आनत, आनत, ऊन, तावन, मावन वगैरह।
ना जो होता है वो अपनी तरफ इशारा, हम जहाँ कि शुरू में आज ना ये मुदारे की निशानी होगी, इंशाल्लाह आगे नेक्स्ट हम पढ़ेंगे। तो इसके दुआ एहतिसाब तसव्वुर के साथ इसके असबाक देखते हैं। अल्लाह ने हमें पैदा किया ताकि हम उसकी बंदगी करें, यानी कि इबादत करें। जैसे कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इबादत क्या? अल्लाह के हुक्म पर चलना, उसकी नाफरमानी से बचना, अल्लाह को एक जानना, नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, ज़कात देना, हज करना, अल्लाह के दीन की तरफ बुलाना, इल्म हासिल करना, हलाल कमाना और दूसरों की खिदमत करना वगैरह, ये सब क्या है? इबादत हैं, इबादत हैं। इनमें नमाज की बड़ी अहमियत है। जिसको जानबूझ कर छोड़ने वाला काफर बन जाता है और दीन को गिरा देता है। हम इतने कमजोर हैं, अल्लाह की मदद के बगैर अपनी प्यास तक नहीं बुझा सकते, तो अल्लाह की इबादत अल्लाह की मदद के बगैर कैसे कर सकते हैं? इसलिए इस एहसास के साथ ये आयत पढ़िए कि ए अल्लाह, इस नमाज को जो मैंने पढ़ी है, इस नमाज को इसके बाद हर काम करने में तेरी मदद चाहिए। हर मुश्किल परेशानी के वक्त भी तेरी ही मदद चाहिए। तेरी इबादत के बाद तेरी इबादत के लिए भी तेरी मदद चाहिए, ऐसी इबादत करने के लिए जो तुझे पसंद आ जाए। तो आदत नंबर 8 क्या होगी? हर काम में नियत क्या होगी? इबादत की। हर काम में किस चीज की नियत होगी? इबादत की। 8वीं आदत है, दरअसल इंसान के 2 हिस्से हैं, एक जिस्म और दूसरी रूह। जिस्म को खाना चाहिए और रूह को क्या चाहिए? इबादत। जब तक अल्लाह की सही तरीके से बात नहीं करता, उसको सुकून नहीं मिलता, यानी उसको कामयाबी नहीं मिल सकती। अगर दुनिया में कुछ मिल भी जाए तो सुकून नहीं मिल सकता। अब इससे आदत नंबर 9 क्या होगी? हर काम में अल्लाह की मदद मांगना। किस तरह? जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नबियों ने मांगा, यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी और नबियों ने भी मांगा, यानी दुआएं सीखना। नमाज के इस कोर्स के बाद दूसरे तीसरे कोर्स में भी दुआएं सिखाई जाएंगी। नेक्स्ट कोर्सेज के अंदर बहुत ज्यादा दुआएं आती हैं, तो इंशाल्लाह उससे भी आप बहुत ज्यादा लर्न करेंगे। तो इस तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस कर लीजिए। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझी से हम मदद चाहते हैं। अब आपको पता है हर आयत मुबारका के बाद हम लोग क्या करते हैं? थोड़े से आपको जगाने के लिए सवालों का सिलसिला है। नाबुदु, एक से ज्यादा जवाब है, इसमें इबादत करते हैं और दूसरा मतलब करेंगे। जी बिल्कुल ठीक है जी, ए एंड डी। नेक्स्ट क्या? ईया का। ईया का जी, नेक्स्ट सवाल आ चुके हैं जी। ब्रदर निसार ने सबसे पहले लिखा है तेरी ही, बिल्कुल सही कहा जी। नस्ताइन, हम इबादत करते हैं, मदद चाहते हैं, मदद मांगेंगे। नस्ताइन जी, बी है जी, हम मदद चाहते हैं। इबादत के क्या मायने है? एक से ज्यादा जवाब हो सकते हैं इसके। इबादत, सदका, इताअत, इनमें से कोई भी नहीं जी। ए बी एंड सी, ए बी एंड सॉरी ए एंड सी। इय्याका नअबुदु की रोशनी में कौन सी आदत हमने सीखी है? जी ठीक हो गया, हर अच्छे काम में इबादत की नीयत करना, बिल्कुल ठीक हो गया जी। इय्याका नस्ताईन की रोशनी में दूसरी हमने इससे क्या आदत सीखी आज? जी मेरा ख्याल, जी ब्रदर निसार ने बड़ी जल्दी लिखा जी, माशाल्लाह। ब्रदर रिजवान और राशिद भी लिख रहे हैं, ठीक है। आल नहीं है, आल नहीं है, एक आदत सीखी हुई है हमने। जी बिल्कुल सैयद शरफुद्दीन भी लिख रहे हैं जी, माशाल्लाह। हर चीज में अल्लाह की मदद मांगना, ठीक हो गया जी। ये यहाँ तक था आज। आज हम ब्रेक नहीं लेंगे, थोड़ा क्विकली आगे चलेंगे। बी, आज हम ग्रामर पढ़ेंगे इंशाल्लाह।
آپ نے گوگل کیس کیا، اگر نہیں کیا تو کائنڈلی آگے کر لیجیے گا. 3 کوئز اور یہ جلدی جلدی انشاءاللہ کورس بھی ختم ہو جائے گا. کل انشاءاللہ تیسرا کوئز بھی آ جائے گا. آپ کو 2 ہم نے بھجوا دیے ہیں، تو اس کو کائنڈلی کوشش کیجیے ساتھ ساتھ کرتے جائیں. اب پچھلے اسباق سے تھوڑا سا پھر آپ نے چیٹ باکس میں لکھنا ہے انتا کی جمع. جی انتم، انتا انتم، ٹھیک ہو گیا جی. ایک کتاب کی عربی کیا ہوگی؟ کل ہی ہم نے پڑھا ہے جناب. ایک کتاب، جی بردر نثار بھی کوئی تھی جی، ٹھیک ہے جی. سی کتاب. ہوا کی جمع، یہ ایک اشارہ تو 4 انگلیوں کا اشارہ کیا ہوگا؟ جمع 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 لکھنی ہے، جمع بتانی ہے. ہوا ایک، جی بالکل ٹھیک ہو گیا جی. ہم. اب چلتے ہیں آج کے لیسن پہ. آج کے لیسن میں ہم پڑھیں گے ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا. یہ کا جو ابھی یا کا پڑھا تو وہ بھی اس میں آ رہا ہے. اس کو ہم چلے میں بتا دیتا ہوں، ضمائر متصلہ یعنی جڑے ہوئے اسما. اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ جڑ کر آتا ہے. اس کے ساتھ اسم بھی جڑ کر آتے ہیں، اس کے ساتھ حروف بھی جڑ کر آتے ہیں، اس کے ساتھ فعل بھی جڑ کر آتے ہیں. ٹھیک ہے، اب اس کو دیکھتے ہیں ٹی پی آئی کے ذریعے. تو ٹی پی آئی پتہ ہے آپ کو، آپ لوگوں نے ہاتھ اپنے خالی کر لینے اور پڑھنا ہے. سننا ہے، پہلے سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے اور مل کر کیجئے، اور مل کر کیجئے. تو ذرا کائنڈلی ہینڈ ریز کریں، پھر آپ اس کو ریوائز کروا دیں. جی بردر نثار نے ماشاءاللہ سب سے پہلے. جی بردر نثار. جی سر. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. جزاک اللہ جی. محمد انیس. جی بردر آپ بھی کروا دیں. نسیم اختر. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. جزاک اللہ جی. بردر محمد انیس آپ بھی کروا دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، مل کر کیجئے. جزاک اللہ جی. جی نیکسٹ چلتے ہیں، باقی انشاءاللہ آپ سے کروائیں گے نیکسٹ لوگوں سے بھی. آگے آپ کو پتہ ہے اسم، سورہ فاتحہ کے اندر اسم کی نشانی ال، دو، یہ ساروں کے ساتھ. یہ سورہ فاتحہ میں نہیں ہے، سبق نمبر 2 میں ہم نے پڑھا تھا اس لیے لکھ دیا. الف لام ہوگا، 2 پیش، 2 زبر، 2 زیر. جمع کے لیے واو نون یا نون ہوگا. ٹھیک ہے جی. یہ ہم نے کل پڑھا تھا. یہ تقریباً 1300 بار، 1295 بار آئے ہیں قرآن پاک کے اندر. ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو. جی امتیاز خان صاحب ریوائز کر دیں. جی. ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. جزاک اللہ. جی بردر نثار اشاروں کے ساتھ. جی سر. ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب. جزاک اللہ جی. اب آپ کو پتہ ہے الفاظ کلمے کی 3 اقسام ہیں. یہ سلائیڈ بار بار دکھائی جاتی ہے. اسم کسی کا نام، کتاب، مکہ یا صفت، مثلا جیسے مسلم، مومن وغیرہ. اس کی نشانی کیا؟ ال لگا ہوتا ہے شروع میں. 2 پیش ہوتی ہیں. ال نہیں ہوگا تو 2 پیش ہوں گی، 2 زبر ہوں گی، 2 زیر ہوں گی، واو نون یا الف تا ہوگا. فعل جس سے کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے. حروف 2 اسم یا فعلوں کو ملاتے ہیں. یہ انشاءاللہ جب آئیں گے تو پھر اس کو مزید دیکھیں گے. کل ہم نے پڑھا تھا اسم، مسلم، مومن، صالح، کافر، مشرک، منافق. ٹھیک ہے، تو اس کی جمع بنانے کا بھی ہم نے طریقہ سیکھا، لیکن یہ ال لگا ہوا ہے نا، صرف ال لگایا ہے. مسلمن کو بنتا ہے المسلمون. ال لگ جائے گا تو 2 پیش میں سے 1 پیش رہ جائے گی. مومنون سے بنے گا المومنون، 1 پیش رہ جائے گی. صالحون سے بنے گا الصالحون، 1 پیش رہ جائے گی. ال لگے گا تو 1 رہ جائے گی. کافرن الکافر، مشرکن المشرک. جی کوئی ہینڈ ریز کریں. ہینڈ ریز چیٹ باکس میں نہیں کرنا ہے سسٹر کرن، ویسے ہینڈ ریز کرنا ہے.
جی سسٹر ہیں جی، نسیم نے بھی کروا لیا تھا، سسٹر زینب آپ کروا دیں. زینب زبیر انمیوٹ کریں. مسلم المسلم، مومن المومن، صالح الصالح، کافر الکافر، مشرک المشرک. جزاک اللہ جی. آج کا سبق ہم نے اس سے پہلے کیا پڑھا تھا؟ وہ سب، آپ سب، میں، ہم سب وغیرہ نا. تو آج ہم پڑھیں گے اس کا، ان کا، آپ کا، آپ سب کا، میرا اور ہمارا. عربی کے الفاظ انشاءاللہ اس کو سیکھیں گے ہم. یہ ہیں، دیکھیں نا شروع میں آپ کو لگ رہا ہے کسی چیز کے ساتھ یہ جڑ کر آئے ہیں نا، ٹھیک ہے. تو ان کا کیا ہوگا؟ وہ اسی طرح ہی، اس کا، ان سب کا، آپ کا، یہ میرا، کم آپ سب کا، نا ہمارا. جی ہینڈ ریز رکھیں جس نے اگر ریوائز کرنے. جی بردر امتیاز خان آپ کروا دیں ایک دفعہ. جی ہو اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، ای میرا، کم آپ سب کا، نہ ہمارا. جی بردر نثار آپ بھی کروا دیں. جی سر. ہو اس کا، ہم ان سب کا آپ کا، یہ میرا، کم آپ سب کا، نہ ہمارا سب کا، ہم جزاک سب اللہ کا جی. یا ہمارا. جی اب یہ دیکھیں، یہ ہر لائن میں آپ کو انشاءاللہ ضرور ملے گا 10,000 بار یہ الفاظ آتے ہیں. جیسے اب دی ہی یہو، یہ دیکھیں لاہو، یہ کیا لدن ہو لاہم. آپ کو ہر لائن کے اندر ایک آدھا لفظ اس طرح کا ملے گا. تو اس شوق اور جذبے کے ساتھ اس کو آپ نے سیکھنا ہے. ان کو ہم ٹی پی آئی کے طریقے سے پورے شوق کے ساتھ سیکھیں گے، اور ہم ان کو کسی اسم سے ملا کر پریکٹس کریں گے، کیونکہ ہم اسم پڑھ رہے ہیں تو اس کو ہم اسم کے ساتھ ملا کر پریکٹس کریں گے. جب حروف آئیں گے تو حروف کے ساتھ ملا کر انشاءاللہ اس کی ہم پریکٹس کریں گے. اب اسم لے لیتے ہیں، جیسے رب پالنے والا، رب پالنے والا. اب اس کو دیکھتے ہیں ہم، میں پڑھتا ہوں پھر آپ اس کے بعد پڑھیے گا. رب ہو یہ رب ہو اس کا رب، رب ہم ان سب کا رب، رب کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب. جی ہینڈ ریز کریں، کون وائز کروائے گا؟ اور بھی آ جائیں، ماشاءاللہ 62 کی کلاس ہو چکی ہے. جی رضوان بٹ صاحب آپ کروائیں ریوائز، پھر ہم آگے چلتے ہیں. رب ہو اس کا رب، رب ہم ان سب کا رب، رب کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب. جی یہ تھے آگے رضوان بٹ صاحب. جی کرن شبیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب ہو اس کا رب، رب ہم ان سب کا رب، رب کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب. جزاک اللہ. اچھا سسٹر اور بردرز یہ ذہن میں رکھیں، رب ہو اس کا رب، اس کا نہیں کہنا آپ نے، اس کا غائب ہے، اس کا رب. اسی طرح رب ہم ان سب کا رب، ان کا نہیں کہنا ہے، ان ہوگا تو نزدیک کوئی چیز آ جاتی. ان سب کا رب، اس کا رب ان سب کا رب، اس کا رب ان سب کا رب. ٹھیک ہے، یہ ذرا کائنڈلی ذہن میں رکھنا ہے، پھر بار بار یہ مسائل آپ کو بنتے رہیں گے. جی مبین امانت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربہ اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب. جزاک اللہ جی. اب آگے ہم چلتے ہیں، بولتے وقت اس کا رب کی بجائے ربی بھی آ جائے گا، اور رب ہم کی بجائے ربی ہم بھی آ جائے گا. تو یہاں پہ ہم عربی بول چال دیکھتے ہیں. اب ذرا یہ ذہن میں رکھیے گا، ہو کا جواب ہو سے، ہم کا جواب ہم سے. من رب ہو، من کا مطلب پتہ ہے آپ کو کون، من رب ہو اس کا رب کون ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ رب ہو، رب اللہ اس کا رب اللہ ہے. من ربہم ان سب کا رب کون ہے، ان سب کا رب کون ہے؟ ربہم اللہ ان سب کا رب کون ہے؟ اللہ ہے. جب ہم بات کریں کہ من ربو کا، آپ سے جب سوال کیا جائے گا تو آپ نے کہنا ربی اللہ،
आपका रब कौन है, तो आपने क्या जो रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। मन रब्बुकुम, जब आपसे पूछा जाएगा आप सब का रब कौन है, ज्यादा लोग बैठे हैं तो वो सारे क्या कहेंगे, रब्बुन अल्लाह, हमारा रब अल्लाह है जी। और कोई हैंड रेज कर लें, काफी लोग हैं, इसको जितना आप रिवाइज करेंगे उतनी आपकी अच्छी प्रैक्टिस होगी जी। मिसेस उमैर एंड एक मिनट किरण अमजद, किरण अमजद आप भी अनम्यूट कर लें, करे दूसरा जवाब दे दे। मन रब्बुहु, रब्बुहुल्लाह, मन रब्बुहु, रब्बुहुमुल्लाह, मन रब्बुका, रब्बी अल्लाह, मन रब्बुकुम, रब्बुनल्लाह। जी ये कबर में ही पूछाएगा मन रब्बु का, आपका रब कौन है, वहां पे आपको जवाब आना चाहिए रब्बी अल्लाह। ठीक है, ये जरा ज़हन में रखिएगा जी। अब चैट बॉक्स में जरा क्विकली आपने लिखना है हु हुम का ये कुमना किस लफ्ज से जुड़कर कुरान में आते हैं, हर लाइन में कितने हैं ये मैंने बताया था जी। हर सफ़े में, हर सतर में, हर सूरा में। जी बिल्कुल ठीक हो गया, देखें जबरदस्त हो गया जी। अस्माइहिम, हिम जी, जी बेश गुड जी, आप सब ठीक लिख रहे हैं जी। रसूलुकुम, कुम, सर ना ना कुम, कुम देखे ना जी, बिल्कुल ठीक है जी, ठीक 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 ब्रदर इंसार, बिल्कुल ठीक है जी। तुम्हारे रसूल, हमारा रब, हमारा ये अपनी तरफ इशारा है जी, बिल्कुल ठीक है जी। रब्बुना। अब अगला वर्ड लिखते हैं दीन, दीनुहु उसका दीन, दीनुहुम उन सब का दीन, दीनु का आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सब का दीन, दीनुना हमारा दीन जी। ब्रदर इम्तियाज आप रिवाइज करवा दें जी। दीनहु उसका दीन, दीनुहुम उन सब का दीन, दीनों का आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सबका दीन, दीनुना हमारा दीन। जज़ाकल्लाह जी। जी ब्रदर निसार। जी सर, दीनुहु उसका दीन, दीनुहुम उन सब का दीन, दीनुका आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सब का दीन, दीनुना हम सब का दीन। हमारा दीन, चले हम सब का ठीक है जी। जी सर। सिस्टर सी किरण, किरण शबीर आप करवा दें। दीनुहु उसका दीन, दीनुहुम उन सब का दीन, दीनु का आपका दीन, दीनी मेरा दीन, दीनुकुम आप सब का दीन, दीनुना हमारा दीन। जज़ाकल्लाह जी। अब आगे है जी अरबी बोलचाल, हैंड रेज रखिएगा, दो को मैं लेता हूँ जी। माँ, माँ का मतलब होता है क्या, माँ के मीनिंग्स और भी आएंगे लेकिन यहाँ पे फिलहाल आप क्या देख रहे हैं, क्या। 2154 तकरीबन 2150 बार कुरान पाक के अंदर आया ये माँ, माँ का मतलब क्या। लेकिन नेक्स्ट और भी इसके मीनिंग्स आएंगे, वो नेक्स्ट आएंगे तो बताएंगे आपको माँ का मतलब क्या। अब यहाँ पे सवाल किया जाएगा माँ दीन का, आपका दीन क्या है। ठीक है, तो आप क्या कहेंगे, दीनियुल इस्लाम, मेरा दीन क्या है, इस्लाम है। ये कब्र के अंदर सवाल किया जाएंगे। मन रब्बु का, तुम्हारा रब कौन है। माँ दीनु का, हमारा दीन क्या है, तो दीनियल इस्लाम। अब ये देखें उसी तरह ये माँ दीनुहु, माँ दीनुहु उसका दीन क्या है, तो क्या कहेंगे, दीनुहुल इस्लाम, उसका दीन इस्लाम है। माँ दीनुहुम उन सब का दीन क्या है, तो दीनुहुल इस्लाम, दीनुहुमुल इस्लाम उन सब का दीन क्या है, इस्लाम है। माँ दीनु का आपका दीन क्या है, तो आपने क्या कहना है, दीनियल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। माँ दीनुकुम आप सबका दीन क्या है, तो आप सबका अपनी तरफ इशारा करेंगे, दीनुनल, दीनुनल इस्लाम, हमारा दीन इस्लाम है जी। हैंड ही सारे नीचे चले गए जी। मिसेस बाबर और नसीम अख्तर जी, मेरी बहनों दोनों एक सवाल का लेख जवाब। अगला अपना नंबर लग माँ दीनुहु
جی مسز بابر اور نسیم اختر، میرے خیال مسز بابر کو میں نے کہا. ما دینہو، دینہ الاسلام، ما دینہم، دینہم اسلام، ما دینو کا، دینی الاسلام، ما دینکم، دیننا الاسلام. جزاک اللہ. جو کہہ رہے تھے ساڈا نمبر لگنا کدھر چلے گئے ہیں؟ جب آپ کا نمبر آنا تو آپ نے ہینڈ ہی لوور کر لیتے ہیں. انیس صاحب آ جاؤ لائن. اس وقت کہہ رہے تھے ساڈا نمبر ان پتہ نہیں. جی انیس صاحب. جی ما دین ہو. نہیں بردر نثار آپ سے سوال پوچھیں گے. جی بردر نثار پوچھیں. جی سر. ما دینہو، دینہ الاسلام، ما دینہم، دینہم الاسلام، ما دینو کا، دینی الاسلام، ما دینکم. دیننا الاسلام. جزاک اللہ جی بردر، جزاک اللہ جی، ماشاء اللہ جی، بڑا اچھا آپ لوگوں نے کیا. تو یہ دو لوگوں سے کروانے کا مقصد یہ رہتا ہے تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ جب کسی سے سوال کرنا ہے تو کیا جواب دینا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا ہو اور ہم وہ غائب ہیں تو غائب ہیں تو غائب ہی رہتے ہیں. جب آمنے سامنے لوگ آ جاتے ہیں تو پھر آمنے والے جب سامنے والے سے پوچھا جائے گا ما دین کا، آپ کا دین کیا ہے، تو وہ یہ کہے گا دینی الاسلام، کہ میرا دین اسلام ہے. اس طرح کرنی دیر میں کم کی بات ہوئی کہ زیادہ لوگوں کی بات ہوگی تو وہ الٹ کر کے کہتے ہیں دین الاسلام، ہمارا دین کیا ہے؟ اسلام ہے. ٹھیک ہو گیا جی. اب یہ پھر دوبارہ سلائیڈ ہو ہم کا یہ کم نا، یہ ذرا اس کو ذہن میں رکھنا ہے. اب اس کو آپ نے کیا ان پہ امپلیمنٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. کتاب قلم ساتھ جوال، اس کو آپ پورے کے پورے پہ کر سکتے ہیں. یہ اسم ہے. کتابہ، کتابہم، کتابہ کا، کتابی، کتابکم، کتابنا. اب ذرا ہینڈ ریس ہیں جو اب میں ان کو دونوں کو لوور کر رہا ہوں. اب کس میں ہمت ہے جو ان کو باقی سے بنائے؟ قلم سے بنائے. جی بردر نثار آپ بنائیں قلم سے. قلم جی سر. قلمہو، قلمہم، قلم کا، قلمی، قلمکم، قلمنا. جزاک اللہ جی. جی اور کون بنائے گا؟ ساتو. ساتو کیا تھا؟ گھڑی. ساتو ہو. جی کوئی اور؟ کوئی نہیں مت کر رہا. ساتو ہو، ساتہم، ساتو کا، ساتی، ساتکم، ساتنا. چلیں جوالو. جی بردر رضوان آپ بنا دیں. رضوان بٹ صاحب جی بسم اللہ الرحمن ٹرائی الرحیم. کریں، کوئی امتحان نہیں ہے، ٹرائی کریں بس. جوالہ، جوالہم، جوالو کا، جوالی، جوالکم، جوالنا، جوالنا. جزاک جی بالکل ٹھیک ہے. جزاک اللہ جی. ٹھیک ہو گیا جی. تو اب آپ کو پتہ ہے آپ نے چیٹ باکس میں لکھنا ہوتا ہے. تھوڑی سی آپ کی پریکٹس، کوئز کی پریکٹس ہم کرواتے ہیں. دینہم کا ترجمہ آپ اشارہ کریں گے نا، یہ دینہو، دینہم، تو آپ کو ذرا جلدی پتہ چل جائے گا. جی بالکل دیکھیں آپ کتنی کوئکلی لکھ رہے ہیں جی. ماشاءاللہ جی بالکل ٹھیک لکھا جی آپ لوگوں نے. ٹھیک ہو گیا جی. اب آگے ماں کتابوں کا کیا ہے؟ کتاب. کیا آپ جواب دیں گے؟ کا کس میں کنورٹ کریں گے؟ یہ نا کا جب آپ سے پوچھا جائے گا تو کس میں بدلا جائے گا؟ وہ اپنی طرف. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. سی ہے جی. کتابین قرآن. من رسولکم. پہلے والے میں پیش ہے، یہ ذرا دیکھیں، پہلا نہیں ہو سکتا. یہ ہے ٹھیک ہے. را پر زبر ہے، رسولنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نیکسٹ ہے کہ ماں دینہم، ہم یہ پھر ادھر ہی اشارہ ہے. ہم، ہم
ٹھیک ہے، دین الاسلام. من ربو کا، آپ کی طرف اشارہ. اچھا جی، بردر نثار نے لکھا ہے. نیکسٹ ایک دو آئیں تو ٹھیک ہو گیا جی. ربی اللہ. ما دینو کا، پھر وہ اشارہ آپ کی طرف، ایک اشارہ آپ کی طرف. اپنی طرف کیا لکھ کہیں گے؟ دین الاسلام. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. آج ہم نے تھوڑی سی ایکچولی اسپیڈ لگائی ہے، اس لیے ہم ذرا جلدی سے فنش کر گئے ہیں. اب نقطہ تعلیم، آج کا نقطہ تعلیم کہ دماغ کیسے کام کرتا ہے. ہمارے دماغ میں کیا کروڑوں خلی ہیں اس دماغ میں، ٹھیک ہے جی. مگر ہمارا دماغ کیسے کام کرتا ہے، ایسا نہیں کہ ایک خلیوں میں ایک بات محفوظ ہو، یہ بات نہیں ہے. چلیے اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہم اس کو بہتر انداز میں اس کو استعمال کر سکیں. ایک لفظ ہم لیتے ہیں فیل. کیا لفظ لیتے ہیں؟ فیل. اب ہم جتنی بجلیاں چمکائیں گے، جتنی بجلیاں اس میں چمکائیں گے، اتنی جلدی ہم اس کو سمجھ جائیں گے. ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں جی فیل. اس کا کانٹیکس کیا ہے، اس کی ساؤنڈ کیسی ہے، بہت بھاری ساؤنڈ ہے. پھر اس کا ہم پروناؤن کس طریقے سے بولتے ہیں، اس کے سپیلنگ کیا ہے، اس کی شیپ کیا ہے. ٹھیک ہے، جس کو سمجھ آ جائے وہ چیٹ باکس میں لکھ لے، بے شک بولنا نہیں ہے ابھی. ایموشنز کیا ہے، اس کی سمیل کیسی ہے، اس کی ایک سٹوری بھی ہے. ٹھیک ہے، اس کی سمیل کیسی ہے، اس کی پکچر ورتھ 100 ورڈز پہ ہے. بہت ہیوج ہیوی قسم کا ہے، تو اس کے ہمیں کنسٹرکشن سے کیا سمجھ آ جائے گا، وہ کیا ہے، ایک ہاتھی. فیل کیا ہے، ہاتھی ہے. تو اس طریقے سے ہم جتنے زیادہ اس پہ بجلیاں چمکائیں گے اتنی جلدی ہم الفاظ کو سمجھ سکیں گے. ٹھیک ہوگا جی. تو الحمدللہ سبق نمبر 3 ہم نے ختم کر لیا ہے. اس کے اختتام پر ہم نے 33 الفاظ ٹوٹل سیکھے ہیں قرآن، جو ہم نے نئے سیکھے ہیں، جو کہ قرآن پاک کے اندر 12,089 بار ہے، 12,089 بار ہے. دیکھیں کتنی خوشی ہے کہ ہم نے ابھی 3 اسباق پڑھے ہیں، اور جو ہمارا ٹارگٹ ہے ہم نے 50% میں 40 کے قریب آنا ہے، اور 10 پہ ہم پہنچ چکے ہیں صرف 3 اسباق کے ساتھ. یہ اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ کہ آج ہم نے سبق نمبر 3 ختم کر لیا. یہ روز اپنے پاس رکھ لیجئے، پھول آپ کو ہمیشہ یاد رکھتا رہے گا. آج تیسرا سبق ہم نے پڑھ لیا ہے. تو آپ کو پتہ ہے 7 ہوم ورک بار بار ہم کہتے ہیں، 2 تلاوت سے 5 منٹ سب سے دیکھ کر، 5 منٹ حافظے سے جو آپ کو صورتیں یاد ہیں، جو چیزیں یاد ہیں اس کو ریوائز کیجئے، بار بار ریپیٹ کیجئے. اس کورس کی کتابوں کو پڑھیں، ان کا اس کو ویڈیو کو دیکھیں، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کریں. نماز میں اپنے مختلف صورتیں ملا کر پڑھنا ہے. تو یاد رکھیے اللہ نے قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے. اس انتخاب کو اپنا نظر انداز نہیں کرنا، شیطان کو قریب نہیں آنے دینا. وہ کہے گا جب کلاس کا ٹائم ہوگا تو آپ کو کہے گا نیند آ رہی ہے، فلاں کام آ جائے گا، فلاں کام آ جائے گا، تو آپ نے اس کو رد کرنا ہے. اعوذ باللہ پڑھنی ہے، تعوذ پڑھنا ہے. تو ساتھ دعا کیجیے، ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی اس کلاس میں ہمیں پڑھنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرما. ٹیچر بنیے، آپ نے جو کچھ سیکھا ہے وہ دوسروں کو آپ نے سکھانا ہے، تو پھر سکھائیے. سب سے بڑا فائدہ انشاءاللہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے. جو کچھ آپ نے سیکھ چکے ہیں اپنے والدین، بہن بھائی، بچوں کو ضرور بتائیے، اور اپنے سے جڑے پیارے لوگوں کو ضرور بتائیے. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.